अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आगाही और मैं आपकी मेज़बान अमारा वट्टू। नाज़रीन, इस टाइम जो सियासत की सूरत हाल चल रही है और मुल्क में जो चीज़ें इस टाइम हो रही हैं, और देखा जाए तो अभी ओपोजिशन और हुकूमत के मुज़ाकरात भी हुए हैं। आज इसी टॉपिक पे हम बात करेंगे। हमारे साथ चीफ एडिटर सफदर अली खान मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे कि आखिर वो इस चीज़ों को किस नज़र से देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर कैसे हैं? थैंक यू। सर, इस टाइम आप देखें ना कि पहले हालात इतने बिगड़े रहे हैं। पीटीआई मुज़ाकरात नहीं कर रही थी, ना उस तरफ आ रही थी, और वो से मुल्क के हालात जो हैं वो खराब हुए। एक हिसाब से इंतशार ही फैला रहा ना। तो सर, अब जो मुज़ाकरात हुए हैं, आप उसको किस नज़र से देखते हैं? आपको क्या लगता है ये मुज़ाकरात किस तरफ हमें लेके जाएंगे? जी, बहुत शुक्रिया हमारा। आपने बहुत अहम सवाल किया है। देखिए, पाकिस्तान के जो इस वक्त सियासी और मुआशी हालात हैं, वो इसकी चीज़ के मुतकाज़ी हैं कि हमारी सियासी पार्टी जो हैं ये आपस में मिल के बैठें और एक दूसरे के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर करें। बिल्कुल। लेकिन पाकिस्तान में हो ये रहा है कि वो टोट-बटोड़ ने खीर पकाई हम्म, और एक की आँख गई तो एक की टाँग गई। तो जी, ये लड़ाई जो है इसने पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचाया है। अब ये एक अच्छा शगुन है कि ये दोनों पार्टियां जो मेन स्ट्रीम की पार्टियां हैं, हम्म, एक हुकूमत में और एक सबसे बड़ी अपोजिशन की पार्टी है, हम्म, वो आपस में मिल बैठने को तैयार हुई हैं। सही। और इनके दो दौर मुज़ाकरात के हो चुके हैं। अब तीसरे दौर में ये रिटर्न जो एक डिमांड थी हुकूमत की हम्म, कि अपोजिशन हमें लिख कर बताए कि उनके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो क्या चाहते हैं। तो अब उनकी मुलाकात इमरान खान से हो गई है और उन्होंने इस चीज़ का इकरार कर लिया है कि हम अपने जो है मुतालबात वो लिख कर देते हैं। सही। तो इससे एक अच्छी उम्मीद बन गई है कि अब ज़रूर इंशाअल्लाह अज़ीज़ कुछ हालात जो हैं वो बेहतरी की तरफ आएंगे। सर, अगर मेरा एक सवाल है जो अक्सर मेरे ज़हन में बड़ा घूमता रहता है, और आप सीनियर हैं, आपसे मैं पूछना चाहूँगी सर, अगर ये मुज़ाकरात होने थे, तो ये मुज़ाकरात आज से 1 साल पहले, 2 साल पहले क्यों नहीं हुए? देखिए, इसमें कह लें आप एक हठधर्मी थी हुँ, कि जिस वजह से हमारे जो मसाइल हैं वो बढ़े हैं। हुँ, जबकि मेरा ख्याल है कि हुकूमत ने तो शुरू में ही हुँ, पीटीआई को ये ऑफ़र की थी असम्बली के फ्लोर पर वज़ीर आज़म ने कि वो आएँ और मुज़ाकरात करें। सही। लेकिन तब ये पीटीआई इस तरफ नहीं आ रही थी कि हम मुज़ाकरात उनसे करेंगे जो इस तमाम प्रोजेक्ट इसको कह रहे थे वो इसके पीछे हैं, जिनको वो चोर और सारा एक कुछ कह रहे थे। करप्ट कह रहे हाँ, थे। लेकिन अब यकायक ये तैयार हुए हैं। तो अब मैं कहता हूँ इस पे क्या बहस करनी कि क्यों तैयार हुए हैं। हुँ, चलें, शुक्र है तैयार तो हुए। जब बैठेंगे तो यकीनन मसाइल का हल निकलेगा। हुँ, तहफ़्फ़ुज़ात जो होते हैं वो उसी वक़्त दूर होते हैं जब हम एक दूसरे से मिल बैठेंगे। बिल्कुल। तो ये एक अच्छा, आप कहें कि ये एक अच्छा अमल है, हुँ। इसको सपोर्ट करना चाहिए। किसने करवाया है, कैसे हुआ है, इस पे तो मेरा ख्याल अब ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा सर, जब से नून लीग की हुकूमत आई है, तो देखा जाए तो बड़े इन लोगों ने अभी महंगाई तो है, डेफिनेटली ये एक बहुत पुराना टॉपिक है, बरसों का ही, जब से पाकिस्तान बना तब से महंगाई बढ़ रही है। इसको जितना भी आप कर लो, तो जितनी भी बात कर लो, असर तो नहीं होना, लेकिन फिर भी बिजली के बिलों में इजाफा हुआ। पेट्रोल की कीमतें अब जाके कुछ कोई कह रहे 10-20 रुपए ही कम हुई हैं। तो सर, जो ये लोग पहले हुकूमत, इस टाइम जो मौजूदा हुकूमत है, इनके जो पहले वादे थे, चीजें थी, उनको हम हल करेंगे, लेकिन आपको क्या लगता है कहाँ? मैंने सिर्फ एक सफाई के अलावा और रोडों के अलावा अभी तक कोई वादा पूरा होते नहीं देखा। नहीं, आप की बात भी ठीक है, उसको मुकम्मल तौर पे डिनाई करना मुश्किल है, लेकिन इसका एक ज़ाविया थोड़ा-सा चेंज करके अगर देखें, वो ये है कि महँगाई जिस शरह से बढ़ रही थी ना मुल्क में, हम्म, वो रुक गई है। हम्म, वो एक देखें आप कि महँगाई की ये शरह आ गई थी कि सैकड़ों के हिसाब से चीज़ें महँगी हो रही थी। ऐसे ही है। जो 100 रुपए की चीज़ थी वो शायद 1000 तक चली गई। तो ये वो स्पीड एक तो कम हुई है। हम्म, उसका मेन ज़ाहिर है लोगों की ज़िंदगी पे असर रहा है और बतदरीज चीज़ें कम हो रही हैं। उसकी
اگر حکومت کے پوائنٹ آف ویو سے میں بات کروں تو اس کے وجہ یہ وہ بتاتے ہیں کہ ملک کا خزانہ خالی تھا، ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا، پاکستان پہ سود اور قرضے ملک کا خزانہ کیا بڑھ چکا ہے؟ نہیں بڑھ چکا ہے. اب اس وقت الحمدللہ پاکستان کا جو ریزرو ہے وہ $16 ارب پہ پہنچ گئے، صحیح ہو گیا، جو کہ پہلے کوئی 4.5-5 کے لگ بھگ تھے. تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے اس حکومت کی سال ایک میں. اور وہ خزانہ سوری بات دیکھیں، وہ خزانہ اور ہمارے ملک میں اس ٹائم جو قرضے ہیں اور وہ خزانہ کہاں سے آیا، وہ کیسے ہوا، ذرا اس پہ بھی تو تھوڑی نظر ڈالیں. نہیں، اس پہ دیکھیں وہ چیزیں جو قرضے ہیں وہ تو کوئی چھپے ہوئے نہیں ہیں. بالکل پاکستان پہ بہت بڑا اس وقت قرضوں کا بوجھ ہے، اور پاکستان کا بجٹ جو ہے وہ تقریباً ان قرضوں کے سود میں ہی چلا جاتا ہے. تو اس پہ ہم نے ڈیولپمنٹ کیا کرنی ہے؟ تو جب تک پاکستان کی ایکسپورٹ نہ بڑھے تب تک تو پاکستان میں جو بھی بات کرے گا وہ غیر حقیقی ہوگی. ہم اسٹیبل قوم اسی دن ہی ہوں گے جب ہماری ایکسپورٹ بڑھے گی. لیکن اس میں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایک مدد ملی ہے، وہ ہمارے اوورسیز کی جو ریمیڈیز آ رہی ہیں وہ بڑھ گئی ہیں. آپ دیکھیں کہ یہ دسمبر میں ریکارڈ آئے $3.1 بلین پاکستان میں ہمارے اوورسیز نے بھیجے. یہ چیز اسی طرح ہماری ایکسپورٹ بھی بڑھی ہے، اور ہم جو گندم امپورٹ کر رہے تھے، اسی طرح کئی اور چیزیں تھیں جو ہم امپورٹ کر رہے تھے، وہ چیزیں ہماری ختم ہوئی ہیں. اسی طرح گیس پہ بھی انہوں نے توجہ دی ہے، اور اس دفعہ دیکھیں کہ LNG کے جو ہم منگوا رہے تھے شپمنٹس، وہ نہیں منگوائی اس دفعہ انہوں نے، وہ پینڈنگ کر دی گئی ہیں. تو کئی چیزیں دیکھیں مینجمنٹ ہوتی ہے، مینجمنٹ جب بہتر کی جاتی ہے تو چیزیں سنورنا شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ ابھی ایک سال میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ابتدا ہے، اور یہ اچھی ابتدا ہے. پاکستان اس کے علاوہ دیکھیں کہ پاکستان وہ ایک دنیا میں ایک تنہائی کا شکار ہو گیا تھا، وہ چیز ختم ہوئی ہے. ابھی آپ کے ملک میں اسلام آباد میں یہ پچھلے 2 دن بہت بڑی بچوں کی تعلیم، عورتوں کی جو تعلیم پہ کانفرنس ہوئی ہے، اس میں 60 ملکوں نے پارٹیسپیٹ کیا. سر کام تو آپ نے کافی گنوائے، ایک اور مریم نواز صاحبہ نے بڑا اچھا کام کیا ہے کہ جیسے وہ ایک اسکیم جاری کی ہے دھی رانی زوہی. تو سر اس پہ کیا کہیں گے؟ آج کل بڑا وہ ٹرینڈنگ میں جا رہا ہے، بڑی جب بھی سوشل میڈیا پہ دیکھو تو ہماری مریم نواز صاحبہ کی وہ چیز بڑی ہائی لائٹ کی جا رہی ہے. دیکھیں جی، ایک چیز ہوتی ہے صرف سوشل میڈیا پہ بطور پروپوگنڈا استعمال کرنا، ایک ہوتی ہے عملی طور پہ کرنا. ہم نے دیکھا ہے کہ عملی طور پہ انہوں نے بچیوں کی شادی میں وہ خود شامل ہوئی ہیں، اور ان کو جہیز سمیت انہوں نے گفٹ جو تھے ان کی کوئی مالی مدد بھی وہ کی گئی ہے. اور وہ یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت اپریشیٹ کرنی چاہیے. ہمارے ملک میں غربت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور جو سفید پوش طبقہ ہے وہ پچھلے 4-5 سال میں بہت زیادہ پریشر اس پہ آیا ہے. ان چیزوں پہ خاص طور پہ جو سرکاری ملازمین ہیں ان پہ بہت مشکل وقت رہا ہے پچھلا جو ہے. اس وقت بھی ان کی تنخواہوں کے حساب سے جو مہنگائی کا لیول ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو اس میں اگر حکومت کوئی بھی اس طرح کا عمل کرتی ہے تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا ہے، اور اس کو سراہنا چاہیے. اس میں جو کمی بیشیاں ہیں ان کی نشاندہی کرنی چاہیے تاکہ ہمارے حالات جو ہیں وہ مزید بہتر. سر یہ آپ نے کہا کہ یہ کام کرنے سے، لیکن دوسری طرف آپ کو نہیں لگتا کہ ہماری جو موجودہ حکومت ہے اس کو بے روزگاری کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے؟ جب ہمارا نوجوان کمائے گا نہیں، اب دیکھیں نا کتنے پاکستان سے نوجوان اس ٹائم باہر کے ممالک میں شفٹ ہوئے ہیں، صرف دیکھیں اپنے آپ کو سیٹ کرنے کے لیے، اپنے لائف سیٹ. کیا وہ پاکستان میں چیزیں نہیں رہ کے کر سکتے؟ کیا ہمارے ملک میں ایسی اپرچونیٹیز نہیں ہیں جو ہمارے یوتھ کو پرووائڈ کی جائیں جس سے وہ کما سکے؟ نہیں، دیکھیں پرووائڈ کی جا رہی ہیں، اور پاکستان میں اس میں کافی کام ہو رہا ہے، یہ نہیں ہے کہ نہیں ہو رہا کام. اور دیکھیں پاکستان میں جو IT کا شعبہ ہے وہ ترقی کر رہا ہے، اور اسی طرح ہم جب تک انڈسٹری نہیں چلے گی، انڈسٹری چلے گی جب تک سیاسی اسٹیبلٹی ہو، حکومتوں کو کام کرنے دیا جائے. حکومتیں باقاعدہ پروگرام لے کے آتی ہیں، ان کا ایک مینیفیسٹو ہوتا ہے، ایک وہ پروگرام دیتے ہیں. اسی طرح اس گورنمنٹ نے بھی 5 سال کا ایک پروگرام دیا ہے،
उड़ान पाकिस्तान के नाम से। हम्म, तो इस तरह के काम हुकूमतें करती हैं और उनको टाइम मिलेगा तो ज़रूर करेंगे, और इसमें मैं नहीं समझता कि कोई मायूसी वाली बात है। काम शुरू हो गए हैं, हर चीज़ में जो पस्ती थी वो रुक गई है। सर और आपने पाकिस्तान को कुछ ज्यादा नहीं पॉजिटिव नहीं, मेरा ख्याल है कि बहुत पॉजिटिव है इसमें, बहुत positive अल्हम्दुलिल्लाह है बहुत सर। पॉजिटिव है। सर ने हमने सफदर साहब से बहुत अच्छी गुफ्तगू की, मैंने वो भी तमाम सवालात पूछे जो पब्लिक अक्सर उनके जवाब के मुंतजिर रहती है कि ऐसे सवाल प्रोग्राम में क्यों नहीं पूछे जाते, या जो भी स्कीम्स निकलती है या जो भी जितने भी सवालात थे किए उनका जवाब इसी तरह। अगर आपके जहन में कोई भी सवाल है हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, और इसी के साथ अपनी मेजबान को दीजिए इजाजत। देखते रहिए प्रोग्राम आगाही।